बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमने टॉपिक चुना है वो है दूध। दूध क्यों फ़ायदेमंद है, दूध का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए, दूध का इस्तेमाल कब करना चाहिए और दूध किस उम्र में इस्तेमाल करना चाहिए। ये सारे वो सवालात हैं जो आप लोगों की तरफ से हमें मिलते हैं और फिर हमारी कोशिश होती है कि आप लोगों को उसके क्विक छोटे छोटे से जवाब दिए जा सकें। तो दूध के बारे में तो कहा जाता है कि ये जन्नत में भी होगा इंशाअल्लाह, और एक ऐसा अल्लाह ताला का तोहफ़ा है जिसमें तमाम तर हेल्दी चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं। अच्छा, दूध के लिए अगर आप एक तो गूगल ने बहुत परेशान किया हुआ है कि दूध के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो उसकी बहुत सारी बुराइयां भी आपके सामने आ जाएंगी गूगल के ऊपर कि दूध का ये नुकसान, ये नुकसान, ये नुकसान। तो एक बात हमेशा याद रखिए कि वो हर चीज़ के कुछ रिसर्च पेपर्स बनते हैं जिसके फ़ायदे और नुकसानात उनका एक हिस्सा होता है। तो जो नुकसानात होते हैं वो इस वजह से होते हैं कि उनका गलत इस्तेमाल किया जाता है, या दूध ठीक नहीं होता इसलिए उसका नुकसान हो सकता है, गलत वक्त पे इस्तेमाल किया जा सकता है उसका नुकसान हो सकता है। लेकिन दूध को हम नुकसानदेह नहीं कह सकते किसी भी सूरत में, किसी भी तरीक़े से। दूध में सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। ठीक है, तो अब उसमें एहतियातें क्या की जा सकती हैं वो हमने देखनी है। एक तो ये कि हमने दूध को उबाल के इस्तेमाल करना है, इसलिए कि जिस वक्त ये हम गाय से, भैंसों से निकालते हैं तो इसमें कुछ ऐसे बैक्टीरिया शामिल हो जाते हैं जो हमारे लिए नुकसान का बायस बन सकते हैं। लेकिन जब हम दूध को बॉयल कर लेते हैं तो जो दूध का बॉइलिंग पॉइंट है, अल्लाह ताला की तरफ से वहाँ तक बॉइलिंग पॉइंट तक आते आते वो सारे बैक्टीरिया, वो सारे माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स जो उनसे हैं वो डेड हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। तो इसलिए कच्चे दूध का इस्तेमाल थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, लेकिन यह है कि उबला हुआ दूध जो उनसा है वो फ़ायदेमंद होता है। दूसरी बात यह है कि जो लोग वेट कॉन्शियस हैं उनको चाहिए कि दूध को जब वो उबाल के रख लेते हैं तो उसके ऊपर एक लेयर आ जाती है जिसको हम बलाई कहते हैं। वो दूध की फ़ैट होती है जो बलाई की शक्ल में आ जाती है। आप चाहें तो उसको उतार लीजिए। 2 दफ़ा अगर आप एक दूध आपने 2 दफ़ा बॉयल किया और 2 दफ़ा आपने उसको ऊपर से बलाई उतार ली तो तकरीबन फ़ैट फ्री हो जाता है। लेकिन मैं आपसे एक बात ये कहना चाहता हूँ कि दूध को दूध की तरह पीजिए, दूध को लस्सी की तरह मत पीजिए कि उसमें से सारा कुछ निकल जाए और उसके बाद फिर आप उसका इस्तेमाल करें। तो ऐसा मत कीजिए, उसमें थोड़ा बहुत फ़ैट जो है वो रहना चाहिए, वही आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसके अलावा दूध बहुत अच्छा सोर्स है आपके लिए कैल्शियम का। कैल्शियम आपको पता है कि हड्डियों के लिए, दांतों के लिए और जिस्म में और बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल होता है कैल्शियम का, तो वो बहुत फ़ायदेमंद है। कहा यह जाता है कि आपने जो शुरू के 10 साल खुराक इस्तेमाल की वो अगले 10 साल काम आएगी। तो इसीलिए बच्चे को पैदा होते ही दूध अल्लाह ताला ने लगाया और वो 10 साल या जब तक वो दूध पीता है उसके लिए फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। और वो आपकी बोन डेंसिटी को, यानी कि आपकी जो हड्डियों की एक डेंसिटी होती है या भुरभुरेपन से बचाने के लिए वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो उस टाइम पे जो आपकी बोन्स अच्छी हेल्दी बन जाएंगी वो आगे बुढ़ापे में आपके काम आएंगी। तो इसलिए दूध बच्चों को ज़रूर किसी न किसी फॉर्म में इस्तेमाल करवाइए। चाहे तो सादा दूध इस्तेमाल करवाइए, चाहे तो उसका मिल्क शेक बना के, चाहे तो कोई हेल्दी सी खीर बना के, लेकिन पुडिंग बना के। लेकिन ये कि दूध का इस्तेमाल ज़रूरी है। लेकिन सबसे अच्छा यही होता है कि आप नीम गर्म दूध वैसे ही पिएँ बग़ैर किसी चीज़ की एडिशन के। इसको मीठा करने की भी ज़रूरत नहीं होती, और ख़ास तौर से चीनी से तो मीठा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, वो नुकसानदेह हो जाता है। तो दूध का इस्तेमाल जो उनसा है वो किस टाइम पे करना चाहिए। अब ये हमने देख लिया कि फ़ायदा ही फ़ायदा है, इंशाल्लाह इसका कोई नुकसान नहीं है। सिर्फ एहतियात ही करनी कि आपने बॉयल करके पीना है। दूध किस टाइम पे पीना चाहिए। दूध सुबह भी पिया जा सकता है और रात को सोने से तकरीबन 2 घंटे पहले भी पिया जा सकता है। ऐसा इसका कोई ऐसा टाइम नहीं है जिस पर ये नुकसान दे। ये भी ज़रूर है कि दूध को बहुत ठंडा करके पीना चाहें तो गर्मियों में या दिन के टाइम पे पी लीजिए, लेकिन अगर शाम के बाद आपने इस्तेमाल करना है तो इसको नीम गर्म ही इस्तेमाल कीजिए, उसका बहुत फ़ायदा है।
اس سے آپ کو نیند بھی اچھی آئے گی، اس سے آپ کے پٹھے بھی مضبوط ہوں گے، اس سے آپ کی اسکن بھی اچھی رہے گی۔ تو نیم گرم دودھ کا استعمال جو سا ہے وہ ریکمینڈڈ ہے شام کے بعد۔ دن میں اگر آپ چاہیں تو ٹھنڈا دودھ جس میں عموماً پستہ بادام وغیرہ ڈالا جاتا ہے وہ پینا چاہیں تو آپ پی سکتے ہیں۔ دودھ کا بہت اچھا کمبینیشن شہد کے ساتھ بھی ہے اور اولیو آئل کے ساتھ بھی ہے۔ اگر آپ دودھ ایک گلاس نیم گرم دودھ، اس میں 1 چمچی شہد کا خالص ہونا ضروری ہے، اور زیتون کے تیل کی آدھی چمچی، اگر آپ یہ مستقل پینا شروع کر دیں رات کو سونے سے 1.5-2 گھنٹہ پہلے، اور مہینہ 2 مہینہ اگر آپ اس کو پیتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ کس قدر بہترین آپ کے لیے اعصابی ٹونک بن جاتا ہے، آپ کے اعصاب کے لیے بھی، ایون آپ کے مسلز کے لیے بھی، اور بونز کے لیے اوبویسلی ہوگا۔ تو یہ جو ہے کمبینیشن ایک بہت ہی اعلیٰ کمبینیشن ہے۔ اس کے علاوہ دودھ اور ہلدی کا کمبینیشن بھی بہت اچھا ہے، وہ بھی آپ پی سکتے ہیں۔ تو لیکن اس وقت ہم بات کر رہے ہیں صرف دودھ کے حوالے سے۔ تو دودھ کن لوگوں کو نہیں پینا چاہیے؟ تھوڑا سا ہوتا ہے لیکٹوز انٹالرنس ہوتی ہے کچھ لوگوں میں، تو ان لوگوں کو میں نے اپنی پریکٹس میں دیکھا کہ ہم اگر دودھ میں کچھ تھوڑی سی ایڈیشنز کر دیں ابلتے ہوئے، ایسا فرض کیجئے جن لوگوں کو دودھ ہضم نہیں ہو رہا، یہ ایون بچوں کے لیے بھی ہوتا ہے، 6 ماہ سے اوپر کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی، جب ان کو ہم ہلکا سا یہ تازہ دودھ شروع کرواتے ہیں، اگر ان کو ہضم نہیں ہو رہا ہوتا، اور بڑوں کو کچھ لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہا ہوتا، تو اس میں ہم ایک کام کروا کے میں نے دیکھا تو کافی لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا۔ وہ ٹپ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو دودھ ہضم نہیں ہو رہا، اس کو ٹرائی کیجئے، ہو سکتا ہے اس سے آپ کو فائدہ ہو جائے اور آپ دودھ کی افادیت پوری اٹھا سکیں۔ وہ یہ کرنا ہے آپ نے کہ اپنا 1 گلاس جو دودھ آپ نے پینا ہے اس کو بوائل کیجئے، اور جس وقت وہ بوائلنگ پہ آ جائے تو اس میں آپ نے 1 چٹکی سونف کی ڈال دینی ہے، یا دوسرا آپشن ہے کہ 1 ٹکڑا آپ نے ادرک کا ڈال دینا ہے۔ اور آپ یقین مانیے کہ دونوں چیزوں کا فلیور اتنا برا نہیں لگتا، بلکہ ادرک کا تو تقریباً آئے گا ہی نہیں فلیور اتنا، سونف کا ذرا سا اسٹرانگ فلیور آتا ہے، لیکن یہ کہ وہ بھی مزے کا لگتا ہے، برا نہیں لگتا۔ تو ادرک یا سونف اس کو اپنے دودھ کے ساتھ بوائل کیجئے اور اس کو آپ پی کے دیکھیے، امید ہے انشاءاللہ کہ آپ کو دودھ ہضم ہونا شروع ہو جائے گا، اور اگر ہو جائے تو پھر میرے لیے دعا کیجیے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ دودھ کتنا پینا چاہیے۔ جو ٹین ایجرز تک کی ہم بات کرتے ہیں کہ 19-20 سال تک کی آپ بات کر لیں، شروع کے جو عمر کے ہمارے 20 سال ہیں، اس میں تو دن میں 2 دفعہ تک ضرور دودھ کا استعمال کرنا چاہیے۔ دودھ جو ان سے نا ایلڈرلی جو لوگ ہوتے ہیں ان میں اس کی ایبزارپشن کچھ کم ہو جاتی ہے، لیکن بہرحال ان کو بھی پلانا چاہیے۔ جو 20 سال سے اوپر کے لوگ ہیں وہ دن میں 1 گلاس ضرور استعمال کریں، اور جو 20 سال سے تک کے لوگ ہیں وہ دن میں 2 گلاس کا استعمال ضرور کریں، تو اس کے پورے آپ کو فوائد مل جائیں گے۔ دوسری بات یہ، کچھ لوگ جیسے میں بتا رہا ہوں کہ دودھ نہیں پیتے یا ان کو اس کا پسند نہیں آتا، تو پھر آپ اس کی دہی بنا لیجئے۔ دہی بھی اتنی ہی فائدہ مند ہے جتنا کہ دودھ، بلکہ اس میں کچھ آپ کو پتہ ہے کہ بیکٹیریل کلچر ہوتا ہے، اس میں پروبائیوٹکس جو ان سے وہ زیادہ ہو جاتی ہیں، تو جن لوگوں کو کیلشیم کی کمی ہوتی ہے ان کو ہم کہتے ہیں کہ آپ دودھ کے بجائے گھر میں جما ہوا دہی استعمال کریں، تو وہ بہت فائدہ مند ہو جاتا ہے۔ تو اس غرض یہ کہ دودھ آپ صبح اور رات سونے سے 2 گھنٹے پہلے کسی بھی ٹائم پہ استعمال کر سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ نیم گرم استعمال کریں، ہضم نہیں ہو رہا تو اس میں سونف یا ادرک کا ٹکڑا ڈال دیجئے، اور ہر عمر کے لوگ ہر وقت ہر روز اس کا استعمال کریں، اور ضرور کریں، اور دودھ کے جتنے بھی فضائل ہیں اور فوائد ہیں ان سے اپنا فائدہ اٹھائیے۔ تو امید ہے کہ دودھ کے اوپر یہ چھوٹی سی ویڈیو ٹپس آپ کے لیے فائدہ مند رہی ہوں گی۔ اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ پھر آئیں گے، جب تک کی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔